बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। काजी साहब गए जी, काजी साहब का जाना ठहर गया। अफवाहें दम तोड़ गई, एक्सटेंशन, दोबारा एम्प्लॉयमेंट, ये वो सारा। काजी साहब नहीं जाएंगे, काजी साहब जा रहे हैं जी। 25 अक्टूबर को सुबह 10:30 बजे उनके एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस होगा, जिसका बाकायदा तौर पे जो आर्डर है, नोटिफिकेशन है, वो जारी कर दिया गया है। तो जिस तरह वो मोहसिन बेग साहब कहते थे ना कि इमरान तू तो गया, तो काजी साहब भी गए। काजी जस्टिस काजी चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायद ईसा साहब अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करने के बाद 25 अक्टूबर को ओहदे से सुबुकदोश हो जाएंगे। और अभी देखना ये है कि नया चीफ जस्टिस कौन होगा। क्या जस्टिस मंसूर अली शाह नए चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं? जस्टिस मुनीब बनेंगे? जस्टिस अमीन बनेंगे? हुकूमत किसको लगाएगी? ये बड़ा अब जनाब ज़बरदस्त काम है। और क्या जजेस की तकर्री का तरीक़ाकार तब्दील किया जा रहा है, और 25 से पहले पहले आइनी तरमीम हो जाएगी। इसके ऊपर भी आपको बता दूं कि आज जो पार्लिमानी कमेटी बैठी है खुर्शीद शाह की सरबराही में, उन्होंने जनाब तुंदो तेज़ काम शुरू कर रखा है। कल भी इजलास होगा छुट्टी के बावजूद। आज बिलावल भुट्टो जरदारी और मौलाना फजल रहमान खुसूसी तौर पर उसमें शरीक हुए हैं, अपनी अपनी तजावीज़ दी हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने जो अपने मसवदे हैं वो शेयर किए हैं। PTI और JUI ने मसवदे शेयर नहीं किए, लेकिन तजावीज़ शेयर की हैं। वो बात मान ली गई है कि काजी साहब की दोबारा भर्ती नहीं होगी, या वो चीफ जस्टिस आइनी अदालत नहीं बनेंगे। चीफ साहब जो जजेस की तकर्री का तरीक़ाकार है वो 18वीं तरमीम के मुताबिक होगा, उसमें पार्लियामेंट को इख्तियार दिया जाएगा। ये बात हो रही है, और अगर ये हो गया तो फिर पार्लियामेंट फैसला करेगी कि नया चीफ जस्टिस कौन होगा। ये भी आपको बता दें, ठीक है जी। 25 अभी दूर है ना जी, आज है 11 तारीख, 11, तो कुछ भी हो सकता है। क्योंकि कल अगर इन तरामीम पे इतफाक़ हो गया कल, तो हो सकता है कि इजलास परसों हो जाए, ना हुआ तो फिर SCO के बाद होगा। 17-18 का ज़हन में रख लें आप कि ये काम पूरा होना है, ठीक है जी। और फिर हो सकता है, क्योंकि मौलाना साहब ने ये शर्त रखी है, मौलाना साहब ने ये शर्त रखी है कि जजेस का तकर्रर आइन 18वीं जो आइनी तरमीम है उसके मुताबिक हो। 19वीं तरमीम करके उसमें जुडिशल कमीशन को इख्तियार दे दिया गया था, और पार्लियामेंट की जो पार्लिमानी जो कमेटी थी उसको एक तरह का पोस्ट ऑफिस बना दिया गया था। तो अब वो जनाब उन्होंने कहा कि अब ये पार्लिमानी कमेटी पोस्ट ऑफिस नहीं होगी, पार्लिमानी कमेटी को फुल फ्लैज जो है वो इख्तियार दिया जाए, और जनाब इसका जो है वो सिलसिला रोका जाए कि इस तरह जुडिशल कमीशन अपने तौर पे नॉमिनेशन भेज दे और पार्लिमानी कमेटी उस पर मोहर लगाए। अब पार्लियामेंट जो है वो इसका करेगी। ये बात मौलाना साहब की तरमीम में शामिल है, और इसके ऊपर हुकूमत भी एग्री कर गई है, ठीक है जी। दूसरी जो बात है वो बात है कि जनाब अब आइनी अदालत या 5 रुकनी बेंच, इसका फ़ैसला होना है, ठीक है जी। तो उसके ऊपर बात होगी। आज मौलाना फजल रहमान साहब ने जो मीडिया से गुफ्तगू की इजलास के बाद, वो काफ़ी पुरुम्मीद थे। उन्होंने कहा जी मसवदे शेयर हो गए हैं, हमने एक दूसरे से अपने मसवदे शेयर कर लिए हैं, अब हुकूमत जो है वो अपने मसवदे के ऊपर अपने इत्तेहादियों को इत्तेमाद मिलेगी, हम PTI और दीगर अपोजिशन जमातों के इत्तेहाद मिलेंगे, फिर हम इत्तफाक़ राय से मिलकर एक नया एक फ़िक्का जो है वो बनाएंगे मसवदा, और उसके बाद फिर जो है वो हम उसको फाइनलाइज़ करके पार्लियामेंट में पेश कर देंगे। डेट उन्होंने भी कोई नहीं दी कि इसकी तारीख जो है वो नहीं दी जा सकती, ये उन्होंने कहा कि इसकी तारीख अभी नहीं दी जा सकती। ये उनकी तरफ से बात जो है वो लाजमी तौर पर कही गई है। एक और जो इम्पोर्टेंट पहलू है वो आपके साथ जो है वो शेयर करना है कि जनाब जो इस वक्त हालात बने हुए हैं, तो खान साहब की सेहत के बारे में बड़ी बातें हो रही थी। राजा साहब ने भी इसके ऊपर भी लॉग किया हुआ है कि वहाँ पे वो बड़ी परेशान है, बुशरा बीबी भी, इमरान खान भी। लेकिन पता ये चला है कि उनकी सेहत अलबत्ता ठीक है, उनका शुगर लेवल भी ठीक है, उनका जो ब्लड प्रेशर है वो भी जो है वो ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि उनकी जो है वो सेहत जो है वो
ٹھیک بتائی گئی ہے، یہ ایسی نہیں ہے کہ ان کی صحت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن ایک پی ٹی آئی کے لیے نئی مشکل ہے، ہاں جی، وہ نئی مشکل ہے کہ پی ٹی آئی ہو گئی ہے کنگلی، ہاں جی، دیوالیہ ہو گئی ہے، تبنچو، مال پانی، نو نتھنگ، آ ہی نہیں رہا۔ انویسٹر بھی بھاگ گئے ہیں، یہ بھی آپ کو خبر دے رہا ہوں، انویسٹر بھاگ رہے ہیں، اور اب اگر ایک نیا جلسہ کرنا پڑ جائے تو کوئی نہیں ہے، پیسہ ہی کوئی نہیں ہے۔ حماد اظہر صاحب جو کہ پی ٹی آئی پنجاب کے صدر ہیں قائم مقام، انہوں نے اپیل کی ہے، باقاعدہ طور پہ اپیل کی ہے اپنے لوگوں سے، کارکنوں سے، لیڈروں سے، اور خدا کے لیے چندہ دے دو بھائی، وہ مال دے دو، پانی دے دو، لیکن چند ایک ایم پی اے کے علاوہ کسی نے ایک روپیہ بھی جو ہے وہ نہیں دیا، اور سب جو ہے وہ جو سرمایہ کار میں تھے، جو انویسٹمنٹ کر رہے تھے، جو امیدیں لگا کر بیٹھے تھے، وہ بھی اب جو ہے وہ دوڑ گئے ہیں، اور ایک روپیہ بھی جو ہے وہ اب ان کے پاس نہیں ہے۔ اور اس کی بڑی وجہ کیا ہے؟ اس کی بڑی وجہ ہے گروپ بندیاں، اس کی بڑی وجہ ہے گروپ بندیاں، بہت زیادہ گروپ بندیاں جو ہیں وہ ہو گئی ہیں۔ تو پارٹی کے اندر تو کوئی کسی کو پتہ نہیں کہ پارٹی چلا کون رہا ہے، جب کسی کو پتہ ہی نہیں کہ پارٹی چلا کون رہا ہے تو وہ جو ہے وہ ساری صورتحال سامنے آ گئی ہے کہ اس وقت کیا بننا ہے کیا نہیں بننا، وہ چیزیں اب چلنا جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے۔ اب ایک اور جو واردات ہے وہ ہے جی واردات گیلے تیتر کی۔ وہ گیلا تیتر جو ہے وہ پچھلے دنوں کافی اس کی ادھر درگت بنی ہے، خیبر پختونخوا ہاؤس میں جب علی مین گنڈا پور صاحب گئے ہیں تو اطلاعات ہے کہ وہ ان کے اوپر وہ عمران خان بن کے کوشش شروع ہو گئے کہ میں عمران خان کو اس کی کلاس لینی شروع کر دی، تو پارٹی کے اور بھی ایم پی ایز ایم این ایز وغیرہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ اس کو روکتے رہے گیلے تیتر کو، بھائی آپ یہ کام نہ کریں، ہی از دا سی ایم۔ تو وہ پوچھنے لگا جی کہ آپ کدھر تھے، آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل گئے، آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ نے پارٹی کی ناک کٹوا دی ہے، وہ پورا عمران خان ہی بنا ہوا تھا۔ تو جب وہ پھر باز نہیں آیا تو اگلوں نے پھر وہاں پہ چم دیا، گیلے تیتر کو اچھا خاصا گیلا کر دیا، اور اس کو کک آؤٹ کیا، انہوں نے کہا جی نکلو یہاں سے، وہ بھیج دیا پھر اس کو کہ بھی اس سے نکال دیا۔ اب مصوف نے کیا کیا ہے، ایک 6 ماہ پرانی لگا کے پریس کانفرنس نیا کر کے تبنچو ڈالر کمانے کے لیے اس کو یوٹیوب پہ لگا دیا، 6 ماہ پرانی پریس کانفرنس کو آج کے حوالے سے کر کے، اور انہوں نے کہ جناب وہ دے دیا، یہ آپ حساب کر لیں۔ یہ تو وہاں پہ صورتحال بنی ہوئی ہے، بندہ کرے تو کیا کرے، لیکن وہ ایکسپوز ہو گئے، وہ سوشل میڈیا پہ ان کی آئے اچھی خاصی لے دے ہو رہی ہے، لیکن کیا کرے، نہ کوئی شرم ہے نہ کوئی آئے، یا 2 نمبری چل رہی ہے تو چل رہی ہے بھائی جان، اس کے اوپر کیا بات کرنی، وہ چلی جا رہی ہے۔ ایک اور یہ جو آئی پی پیز والا معاملہ ہوا ہے، آئی پی پیز والا 15,000 ارب روپے کا عوام کو ٹیکہ لگایا گیا تھا، 15,000 ارب روپے کا، کوئی تھوڑی بڑی اماؤنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو 5 آئی پی پیز ہیں ان کو 411 ارب تو یہ کھا گئی، بچت ہوگی اب 411 ارب کی۔ اور اچھی خبر یہ ہے کہ اگلے سال بجلی جو ہے وہ 19 روپے فی یونٹ سستی ہونے جا رہی ہے، تو اچھی بات ہے، خوشخبری بھی سنانی چاہیے، اچھی باتیں بھی کرنی چاہیے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ جناب یہ جو 5 آئی پی پیز تھی، ان کا جو فی یونٹ ریٹ تھا وہ 57 روپے سے لے کر 57 روپے سے لے کر 745 روپے فی یونٹ تھا۔ آپ یہ اندازہ کریں، یہ اتنا مال کما رہے تھے، اتنا مال کما رہے تھے۔ یہ میں بیچ بیچ میں آپ کو اس چھوٹی چھوٹی خبریں بھی دے رہا ہوں، اس وجہ سے دے رہا ہوں تاکہ آپ کو بھی کوئی اچھی خبر بھی بتائے نا کہ یہ جو آئی پی پیز جن کو بند کیا جا رہا ہے، اچھی خاصی بند کیا جا رہا ہے، تو ٹھیک ہے، اس کو بند کرنے کی سب سے بڑی وجہ بھی یہی ہے نا کہ یہ مال جو کما رہے تھے، یہ کے حساب سے جو اب چیزیں جو ہے وہ سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ ساری باتیں میں نے کہا کہ قاضی صاحب کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جناب اعلیٰ کہ تجاویز، اتفاق رائے، اتحاد، یہ وہ چیزیں ہیں، یہ میں حکومت کی بات کر رہا ہوں کہ وہ چل رہا ہے، معاملہ ابھی چل رہا ہے۔ کوئی کہہ رہا جی اتوار کو اجلاس ہو جائے گا، کوئی کہہ رہا ایس سی او کانفرنس ہو رہی ہے فلاں، تو اس وجہ سے لیٹ ہو جائے گا، لیکن حکومت کی پوری کوشش ہے کہ جیسے ہی اتفاق رائے ہو مسودہ پارلیمنٹ میں پیش کر دے، بندے تو ہیں۔ دوسرا جناب آج انٹرا پارٹی الیکشن کا کیس بھی تھا سپریم کورٹ میں، وہ جناب اس کو ملتوی کیا گیا ہے، اس کے اوپر بھی جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ وہ اس کے حق میں نہیں کہ اس کو ملتوی کریں، لیکن وہ چیف صاحب نے اس کو ملتوی جو ہے وہ کیا ہے، بعض انصاف کے تقاضے انہوں نے کہا جی پورے کرنے کے لیے ہم اس کو ملتوی کر رہے ہیں۔ تو یہ معاملات عدالتوں میں بھی چل رہے ہیں، اختلاف رائے جو ہے نا وہ جمہوریت کا حسن ہے، اور ایک قاضی صاحب کے دور میں تو اختلاف رائے بہت ہوا عدالتوں کے اندر، یقین ماننے، لیکن قاضی صاحب بھی ڈٹے رہے، یہ تو ہے۔
जो भी था वो उन्होंने स्टैंड लिया है, जजेस के सामने झुके नहीं, जजेस के दबाव में नहीं आए। ये काजी साहब को वैसे एक जाता है, होता है ना कि वो दबा लेते हैं, लेकिन ये दबे नहीं, ये अपना काम करते रहे। बेशक अकलियत में चले गए, अक्सरियत जजेस जो है वो पीटीआई की साइड लेना माजरत के साथ उनकी तरफ जाती हुई दिखाई दी, लेकिन इन्होंने जनाब उसके ऊपर जो है वो अपना एक स्टैंड लिया, और उस स्टैंड लेने की वजह से उनको जो है वो काफ़ी तनकीद का निशाना, ट्रोलिंग हुई, लेकिन उससे भी डरे, वो ट्रोलों की बातें भी करते रहे। लेकिन अब वो चूँकि जा रहे हैं, और फिर नया चीफ जस्टिस आएगा, कौन होगा, पार्लियामेंट लगाएगी या फिर मंसूर अली शाह होंगे, मुझे और आपको भी इसका इंतज़ार है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज काफ़ी उम्मीद अफजा बातें की हैं, उनका मसवदा भी कुछ मंजर आम पर आया है, उनकी तजावीज़ का कि क्या बनना चाहिए, क्या नहीं बनना चाहिए। तो ये सारी सूरत हाल जो है ना वो चल रही है, लेकिन जो भी इसमें अच्छी खबर निकलेगी इंशाअल्लाह ताला वो आपके साथ शेयर करेंगे। हम तो कहते हैं जी जो भी हो पाकिस्तान के लिए अच्छा हो, पार्लियामेंट और पार्लिमानी जमहूरियत के लिए अच्छा हो, किसी शख्स के लिए बेहतर ना हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।